we could save half the current shortage of natural gas. That we can help alleviate shortages by drilling for oil and gas in our own country. We can and should increase our domestic production of oil and natural gas. We're still going to need oil and gas for a while. We had a big talk as to oil production and OPEC. तेल दुनिया के सबसे अहम कुदरती वसाइल में से एक। दुनिया इसको स्याह सोने के नाम से जानती है। तेल की सियासत पर गहरी नजर रखने वाले बखूबी जानते हैं कि तेल आज आलमी सियासत, मईशियत और जंगों का महवर बन चुका है। इस स्याह सोने से ममालिक को जोड़ने और तोड़ने का काम माजी में भी लिया जाता रहा है और आज भी उसे हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है। मशरिक़ वस्ता दुनिया में तेल का सबसे बड़ा ज़ख़ीरा रखने वाला खित्ता है। ये सरजमीन जो कदीम तारीख, कदीम तहजीबों और कुदरती वसाइल का संगम है, यहाँ तेल ने एक नया बाब रकम किया है। तेल की दरियाफ्त ने मशरिक़ वस्ता के ममालिक की मईशियतों को यकसर तब्दील कर दिया है और आलमी सियासत में उसका किरदार अहम कर दिया है। तेल की पैदावार और बरामदात ने इन ममालिक को आलमी ताकतों के साथ ताल्लुकात में नया किरदार अदा करने का मौका दिया है। लेकिन ये तेल यहाँ कैसे आया? कैसे मशरिक़ वस्ता के ममालिक ने अपनी सरजमीन के नीचे छुपे इस कीमती खजाने को दरियाफ्त किया और इससे फायदा उठाया? तेल की तलाश का यह सफर हमें ले जाता है 20वीं सदी के अवाइल में, जब दुनिया में तवानाई के नए ज़राए की तलाश की जा रही थी, क्योंकि दुनिया में नए इजाद करदा जदीद तरीन इंजनों को तेल की जरूरत पड़ गई थी। यूं तेल एक कीमती खजाना बनकर सामने आया। पहली आलमी जंग के बाद जब यूरोपीय ताकतें इस नतीजे पर पहुंची थीं कि 21वीं सदी पर वही राज करेगा जिसका तेल पर कंट्रोल होगा, उस वक्त अमेरिका दुनिया का सबसे बड़ा ऑयल प्रोड्यूसर और सप्लायर था और बरतानिया की 80% तेल की सप्लाई भी अमेरिका से ही आती थी। ऐसे में अमेरिकी तेल पर इन्हिसार कम करने के लिए बरतानिया और यूरोपीय ममालिक ने मशरिक़ वस्ता में अपने कदम जमाना शुरू कर दी। बरतानिया और फ्रांस ने मशरिक़ वस्ता के इलाकों पर अपनी हुक्मरानी को मजबूत करने की कोशिश की। खास तौर पर बरतानिया ने इराक और ईरान में तेल के ज़खायर पर काबू पाने के लिए अपने मफादात को तरजीह दी। मशरिक़ वस्ता में तेल का पहला बड़ा ज़ख़ीरा 1908 में ईरान में दरियाफ्त किया गया। ये तेल एंग्लो फार्स ऑयल कंपनी ने शुमाल मगरबी ईरान के पहाड़ों से दरियाफ्त किया था। इस दरियाफ्त के बाद मशरिक़ वस्ता में तेल की अहमियत और उसके आलमी सतह पर असरात का आगाज हुआ। ये ईरान का तेल ही था जिसको कोमियाने पर अमेरिका और बरतानिया ने 1953 में डॉक्टर मुसद्दिक की हुकूमत के खिलाफ बड़ा महाज खोल लिया और आखिरकार मुसद्दिक का तख्ता उलटकर शाह को इख्तियार कुल दे दिया। ताहम ईरान में मिलने वाले तेल की मकदार चूँकि बहुत कम थी, इसलिए बरतानी सल्तनत इस सारे इलाके में बहुत तेजी के साथ तेल की तलाश में मसरूफ थी। ईरान के बाद इराक, सऊदी अरब, कुवैत, शाम और दीगर ममालिक में भी तेल दरियाफ्त हुआ। यूं दुनिया के तेल के 50% ज़खायर सिर्फ उसी एक खित्ते में दरियाफ्त हुए, जो खुद मजहबी, लिसानी और सियासी तौर पर तकसीम दर तकसीम था। 1938 में सऊदी अरब के मशहूर इलाके देहरान में तेल का बड़ा ज़ख़ीरा दरियाफ्त हुआ, जिसने सऊदी अरब को तेल के आलमी मार्केट में एक बड़ी ताकत बना दिया। खैर, मशरिक़ वस्ता के ममालिक ने तेल की ताकत को समझा और उसे आलमी ताकतों के मुकाबले में अपनी सियासी हैसियत को मुस्तहकम करने के लिए इस्तेमाल किया। 1960 में ओपेक का क़याम इन ममालिक की एक मुश्तरका कोशिश थी ताकि वो अपने तेल के ज़खायर पर अपनी मर्जी के मुताबिक कीमतों का तयन कर सकें। ओपेक का मकसद सिर्फ तेल की कीमतों को कंट्रोल करना नहीं था, बल्कि इन ममालिक की सियासी ताकत को भी मुस्तहकम करना था। ओपेक ने तेल की कीमतों को काबू करने की कोशिश की, लेकिन उसके साथ ही आलमी ताकतों के दरमियान नए ताल्लुकात और कशमकश का आगाज भी हुआ। तेल के ज़खायर और कीमतों को कंट्रोल करने की ख्वाहिश ने कई जंगों और सियासी बहरानों को जन्म दिया, जिसके नताइज आलमी सतह पर महसूस किए गए। एक तरफ अमेरिका, रूस और यूरोपीय ममालिक अपने मफादात के लिए मैदान में उतरे और अपनी जुग्राफियाई और इक्तिसादी मफादात के तहत मशरिक़ वस्ता में मुख्तलिफ हिकमत अमलियों को इख्तियार किया, तो दूसरी तरफ अरब दुनिया ने अपने वसाइल की हिफाजत के लिए जंगों का सामना किया। अमेरिका, बरतानिया और मगरबी दुनिया के इमा पर फ़लस्तीनी सरजमीन में गैर कानूनी तौर पर नाजायज़ रियासत इसराइल के क़याम को भी इसी तनाजुर में देखने की ज़रूरत है।
1973 کے عرب اسرائیل جنگ میں امریکہ اور مغربی ممالک کی مداخلت اور اسرائیل کی حمایت نے جب جیتی جنگ اسرائیل کے حق میں کر دی تو ناراض عربوں نے اسرائیل کی مدد کرنے والوں کو تیل کی سپلائی بند کر دی تھی، اور یہ 1973 کا تیل کا بحران ہی تھا جس نے عالمی معیشت کو ہلا کر رکھ دیا تھا۔ امریکہ اور یورپ میں زندگی کا پہیہ جام ہو گیا تھا اور پیٹرول اسٹیشنوں پر لمبی لمبی قطاریں لگ گئی تھی۔ 1980 سے 1988 تک ایران اور عراق کے درمیان ہونے والی جنگ کا اہم محرک بھی تیل ہی تھا۔ ایران نے اپنے انقلاب کے بعد تیل کے ذخائر پر مکمل کنٹرول حاصل کرنے کی کوشش کی اور عراق نے اسے روکنے کے لیے طاقت کا استعمال کیا، جس کو عالمی سامراجی قوتوں کی حمایت اور مدد حاصل تھی۔ اس جنگ کا کوئی واضح فاتح نہیں تھا، تاہم اس جنگ نے دونوں ممالک کو بے حد مالی اور انسانی نقصان پہنچایا۔ ایران اور عراق دونوں کی معیشتیں شدید طور پر متاثر ہوئیں اور تیل کی عالمی سپلائی میں بھی مشکلات آئیں۔ 1990 اور 1991 کی خلیج جنگ عراق کی طرف سے کویت پر حملے کے بعد شروع ہوئی۔ صدام حسین کی حکومت نے دعویٰ کیا تھا کہ کویت اپنے تیل کے ذخائر کو غیر قانونی طور پر نکال رہا ہے، جس سے عراق کو نقصان ہو رہا ہے۔ عراق نے کویت پر حملہ کیا، جس کے نتیجے میں امریکہ کی قیادت میں اتحادی افواج نے عراق کے خلاف جنگ کا آغاز کیا۔ خلیج جنگ کے بعد عراق کو کویت سے دستبردار ہونا پڑا اور عراقی فوج کو پسپا ہونا پڑا۔ عراق پر اقوام متحدہ نے سخت پابندیاں عائد کی اور تیل کی پیداوار میں کمی کا سامنا بھی ہوا۔ 2003 میں امریکہ اور اس کے اتحادیوں نے عراق پر حملہ کیا۔ یہ جنگ کئی وجوہات کی بنا پر شروع ہوئی تھی، جن میں تیل کے ذخائر پر کنٹرول اور صدام حسین کی حکومت کو تبدیل کرنا بھی شامل تھا۔ اس جنگ کے دوران امریکہ نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ عراق کے پاس جوہری ہتھیار ہو سکتے ہیں، مگر تیل کے ذخائر کا مسئلہ ہی جنگ کی اصل وجہ تھا۔ اس جنگ کے نتیجے میں عراق میں صدام حسین کی حکومت کا خاتمہ ہوا، لیکن جنگ نے عراق کو تباہی کی طرف دھکیل دیا۔ عراق کا تیل کا شعبہ بہت زیادہ متاثر ہوا اور اس دوران تیل کی عالمی قیمتوں میں بھی اضافہ ہوا۔ اس جنگ نے پورے خطے میں عدم استحکام پیدا کیا، جس کے اثرات آج تک محسوس کیے جا رہے ہیں۔ 2015 میں سعودی عرب کی جانب سے اپنے اتحادیوں کے ساتھ مل کر یمن پر حملہ بھی دراصل تیل کی ہی جنگ تھی۔ یمن کی جنگ میں سعودی عرب اور ایران کے درمیان اثر و رسوخ کی جنگ کے ساتھ ساتھ تیل کے راستوں پر کنٹرول کا معاملہ بھی شامل تھا۔ سعودی عرب یمن میں اپنی حمایت یافتہ حکومت کے ذریعے تیل کے راستوں کو محفوظ بنانا چاہتا تھا، جبکہ ایران کی حمایت یافتہ حوثی اپنے ملک میں سعودی مداخلت کو روکنا چاہتے تھے۔ یمن کی جنگ میں تیل کے معاملے پر کوئی واضح فتح تو نہیں ہوئی، مگر اس جنگ نے پورے خطے میں امن و امان کی صورتحال کو مزید پیچیدہ کر دیا۔ اس کے نتیجے میں سعودی عرب کی تیل کی پیداوار اور ترسیل میں مشکلات آئیں اور عالمی سطح پر تیل کی سپلائی پر بھی اثرات مرتب ہوئے۔ اگر ہم مشرق وسطیٰ کے موجودہ بحران، جس میں غزہ اور لبنان جنگ اور شام میں بشار الاسد کی حکومت کا خاتمہ اور ایران اسرائیل کشیدگی کا جائزہ لیں، تو اس کے پیچھے بھی ہمیں کہیں نہ کہیں تیل کا ہی کردار نظر آتا ہے۔ یوں ہم کہہ سکتے ہیں کہ مشرق وسطیٰ میں تیل کا کھیل ایک سنگین حقیقت ہے جو عالمی سطح پر سیاسی، اقتصادی اور سماجی اثرات مرتب کرتا ہے۔ مستقبل میں ہم جب توانائی کے بدلتے ہوئے منظرنامے کا جائزہ لیں گے تو ہمیں یہ یاد رکھنا ہوگا کہ تیل کا کھیل ابھی ختم نہیں ہوا، بلکہ یہ تو بس آغاز ہے۔